आपको बताया इससे मुतल्लिक कि कराची में सिंध असम्बली के अजलास के मौका पर धांधली के खिलाफ जमात इस्लामी और JDA समेत जो है अपोजिशन जमातों का एहतजाज सामने आया है। कराची में सिंध असम्बली के अजलास के मौका पर मुबैशना धांधली के खिलाफ जमात इस्लामी और JDA समेत अपोजिशन जमातों का एहतजाज, खवातीन समेत कारकुनान की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई है। पुलिस ने भी शहर की अहम शराहें कंटेनर्स और खारदार तारें लगाकर बंद जो है कर दी हैं और कई मकामात पर पुलिस और कारकुनान में झड़पें भी हुई हैं। पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया है। आपको अपडेट कर रखे हैं। कराची में सिंध असम्बली के इजलास के मौका पर मुबैशना धांधली के खिलाफ जमात इस्लामी और JDA समेत अपोजिशन जमातों का एहतजाज, खवातीन समेत कारकुनान की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई है। जबकि ज़राए का कहना है कि पुलिस ने भी शहर की अहम शराहें कंटेनर्स और खारदार तारें लगाकर बंद कर रखी हैं। कई मुकामात पर पुलिस और कारकुनान में झड़पें भी देखने को मिली हैं। कराची में सिंध असम्बली के इजलास के मौका पर मुबैशना धांधली के खिलाफ जमात इस्लामी और JDA समेत अपोजिशन जमातों का एहतजाज सामने आया है। इससे मुतालिक हमें मजीद अपडेट करेंगे हमारे नुमाइंदे उबैद शाह हमारे साथ मौजूद हैं। जी उबैद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इलेक्शन 2024 में मुबैना इंतखाबी धांधली के हवाले से जो अपोजिशन जमातें हैं वो शहर के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाजी मुजाहरे कर रही थी। सिंध असम्बली जाने वाले रास्ते ब्लॉक कर दिए गए थे, शहर के मुख्तलिफ रास्ते ब्लॉक थे। यही वजह है कि जमीयत उलमा इस्लाम जो शाहरा फैसल पर एहतजाजी धरना दे के बैठी थी कारखास पर, काफी देर के बाद मुज़ाकरात करने के बाद कारकुनान फुटपाथ पर बैठ गए थे। ताहम राशिद सोमरो जो जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी रहनुमा हैं, उनकी सरबराही में जो वफ्द है उनके पूरे कारकुनान रैली की सूरत में कराची प्रेस क्लब की तरफ जा रहे थे कि पुलिस ने उनको कराची प्रेस क्लब जाने से रोका और आंसू गैस की शेलिंग शुरू कर दी, जिसकी वजह से वहां पर काफी अफरा तफरी मच गई है। इस वक्त पुलिस के लिए चैलेंज बना हुआ था कि शाहरा फैसल को इस एहतजाजी मुजाहरे से क्लियर करवाया जाए, क्योंकि सामने ही आरसाज का इलाका है, पाकिस्तान नेवी का इलाका है और शाहरा फैसल इंतहाई अहम तरीन शाहरा है जिसको बंद करना दफा 144 भी लगी हुई थी। यही वजह है कि पुलिस ने वहां पे शेलिंग की और रोड को क्लियर करवाने की कोशिश की है। कारकुनान थोड़ी देर के लिए हट गए थे और फुटपाथ पे बैठ गए थे। ताहम जब उन्होंने रैली की सूरत में कराची प्रेस क्लब जाने की कोशिश की, क्योंकि इस वक्त कराची प्रेस क्लब में PTI के रहनुमा अलीम आदिल शेख, जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईमुर रहमान, JDA के सरदार अब्दुल रहीम यहाँ पे मौजूद हैं। कारकुनान की बड़ी तादाद यहाँ पे मौजूद है। जिन अफराद को गिरफ्तार किया गया था वो भी अब से कुछ देर कबल कराची प्रेस क्लब पहुंचे हैं। यही वजह है कि राशिद सोमरो भी कराची प्रेस क्लब आ रहे थे ताकि रहनुमाओं के साथ यहाँ पे कारकुनान से मुखातिब हो। इसी दौरान पुलिस ने उनके ऊपर आंसू गैस की शेलिंग की। अच्छा उबैद, ये बताएगा कि इससे पहले जो है कल इंतजामिया से इजाजत ली गई थी इस एहतजाज की, क्योंकि दफा 144 भी नाफिज है? जी, इंतजामिया की जानिब से वाज़ेह तौर पर कह दिया गया था कि दफा 144 का नफाज हो चुका है और साथ ही साथ रेड जोन में किसी भी सरगर्मी की, एहतजाज की रैली की इजाजत नहीं दी जाएगी। अमूमी तौर पर भी रेड जोन में एहतजाजी धरना, मुजाहरे और जलसे जुलूसों की इजाजत नहीं होती। यही वजह है कि रेड जोन में दफा 144 का नफाज कर दिया गया था और साथ ही साथ शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो रास्ते CM हाउस की तरफ जाते हैं वहां पे कंटेनर्स और हैवी ट्रॉलर की मदद से उन रास्तों को ब्लॉक कर दिया गया था। सुबह सवेरे जो कारकुनान सिंध असेंबली पहुंचने में कामयाब हो गए थे, उनमें से 30 अफराद को गिरफ्तार कर लिया था, जिनमें खवातीन भी शामिल हैं। लेकिन अब भी उनमें से कुछ लोगों जो जिनको हिरासत में लिया गया था उनको रिलीज कर दिया गया है और वो अब से कुछ देर कबल कराची प्रेस क्लब पहुंचे हैं। अच्छा, ये बताएगा बैत के रहनुमाओं की जानिब से क्या कम्युनिकेट नहीं किया गया अपने कारकुनान को इस एहतजाज से मुतालिक? ये भी बताएगा कि कारकुनान के अलावा कोई रहनुमा वहाँ पे मौजूद है इस पार्टी का? जी, इस वक्त कराची प्रेस क्लब पे तो हाफिज नईमुर रहमान मौजूद हैं, अलीम आदिल शेख मौजूद हैं, JDA के सरदार अब्दुल रहीम मौजूद हैं और सफदर अब्बासी यहाँ पर मौजूद हैं। इसके साथ ही साथ राशिद सोमरो जो हैं जमीयत उलमा इस्लाम के, वो भी शाहरा फैसल पर से सिंध असेंबली की तरफ आ रहे थे कि सुबह उनको पुलिस की भारी नफरी ने शाहरा फैसल पे रोक लिया था। यही वजह है कि उन्होंने कारसाज पे एहतजाजी धरना दे दिया था। कारसाज के दोनों ट्रैक बंद हो गए थे, शाहरा फैसल पे भी ट्रैफिक की लंबी कतारें लग गई थी। जबकि जो गाड़ियां कारें सुबह के औकात में दफ्तर जा रही होती हैं या शहर के CM हाउस की तरफ आने वाली जो सड़क है वहां पे एक एक गाड़ी की तलाशी ली जा रही थी कि मुमकिन तौर पर लोग अगर एहतजाज में या धरने में जाने की कोशिश करें तो एक एक गाड़ी की तलाशी ली जा रही थी। यही वजह है कि ट्रैफिक काफी मुतासिर रहा है पूरे दिन भर शहर का। यही वजह है कि इस वक्त भी जब जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुनान को मुंतशिर करने का कहा गया तो वो फुटपाथ पे बैठ गए और राशिद सोमरो ने एक बार फिर कारकुनान को मुनज़्ज़म किया और उसके बाद कराची प्रेस क्लब जाने के लिए राह बनाई। इसी दौरान पुलिस ने उनको रैली की सूरत में कराची प्रेस क्लब जाने से रोका और तल्ख कलामी के बाद नौबत शेलिंग पर आ गई। जी, अच्छा ये बताएगा उबैद के कराची में शाहरा फैसल से मुल्हिका जो इलाके हैं, आसपास के इलाके हैं,
اس وقت وہاں پہ کیا صورتحال ہے اور سیکیورٹی جو ہے اس کی اس وقت کرنٹ سچویشن کیا ہے، کیا دیکھ رہے ہیں آپ وہاں پہ؟ دیکھیں، اگر ہم شاہراہ فیصل کی بات کریں تو کراچی کے اہم اور سب سے مرکزی شاہراہ ہے شاہراہ فیصل، جو کہ پورے شہر کو کنیکٹ کرتی ہے اور تمام جو ملٹی نیشنل کمپنی کے دفاتر ہیں، جو سرکاری دفاتر ہیں، وہ اسی روڈ پر پڑتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ صبح سے جب یہاں پہ احتجاجی دھرنا دے دیا گیا تھا تو اس کی وجہ سے شہر میں بدترین ٹریفک جام دیکھنے میں آیا تھا اور لوگوں کو، عوام الناس کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ پولیس کی کوشش تھی، تقریباً 2 گھنٹے تک پولیس کی کوشش رہی کہ مظاہرے منتشر ہو گئے، لیکن مظاہرے منتشر نہیں ہوئے۔ تقریباً 12 بجے کے قریب جب سندھ اسمبلی کا اجلاس ان کو اطلاع پہنچی کہ ملتوی کر دیا گیا ہے تو اس کے بعد کارکنان فٹ پاتھ پہ جا بیٹھے تھے۔ لیکن ایک بار پھر، جیسے کہ میں پہلے میں نے بتایا کہ جو جمعیت علماء اسلام کے سربراہ ہیں، رہنما ہیں راشد سمرہ، انہوں نے ایک بار پھر کارکنان کو منظم کر کے ریلی کی صورت میں کراچی پریس کلب جانے کی کوشش کی، جہاں پہ دیگر تنظیموں کے قائدین جو ہیں وہ اس وقت خطاب کر رہے ہیں۔ تو اس دوران پولیس نے ان کو ریلی کی صورت میں جانے سے روکا۔ ان کا کہنا تھا کہ راشد سمرہ کراچی پریس کلب جا سکتے ہیں، وہاں پہ جو جی ڈی اے اور دیگر جماعتوں کے قائدین خطاب کر رہے ہیں وہ وہاں پہ جا سکتے ہیں، لیکن ریلی کی صورت میں یہاں سے جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی، جس پر ان کی طرف سے مزاحمت کی گئی اور پھر پولیس کو شیلنگ کرنی پڑی۔ اچھا، یہ بتائے گا عبید کہ خبر یہ سامنے آ رہی تھی پولیس اور احتجاجی کارکنان میں جھڑپیں دیکھنے کو ملی ہیں، کسی بھی قسم کا کوئی نقصان تو نہیں ہوا دونوں طرف؟ جی، اب صبح سے یہ سلسلہ چل رہا تھا، لیکن پولیس کے ساتھ تل کلامی ہوتی تھی، کارکنان اور پولیس ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ جاتے تھے، لیکن کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی تھی، کوئی لاٹھی چارج نہیں ہوا تھا۔ لیکن اب سے کچھ دیر قبل پولیس نے شیلنگ کی، جس کی وجہ سے کافی افراتفری پھیل گئی ہے، کارکنان منتشر ہوئے ہیں، جبکہ کچھ مشتعل کارکنان کی جانب سے پولیس پر پتھراؤ بھی کیا گیا، جس کے باعث پولیس نے ہوائی فائرنگ بھی کی ہے اور شیلنگ کی ہے۔ اچھا، یہ بتائے گا کہ جب اجلاس جاری تھا اس وقت تو نہیں کوئی خبر سامنے آئی کہ لاٹھی چارج کیا گیا ہو یا شیلنگ کی گئی ہو؟ اور یہ بھی بتائے گا کہ وہاں پہ موجود پریزنز وینز وہاں پہ موجود ہیں، کسی بھی قسم کی جو ہے کارکنان کو حراست میں لیا گیا ہے اور یہ عمل جو ہے ابھی چل رہا ہے، یا پھر جو لوگ حراست میں لیے گئے تھے ان کو چھوڑ دیا گیا ہے؟ جی، صبح جو لوگ اسمبلی پہنچنے میں کامیاب ہو گئے تھے، جن میں جی ڈی اے کے کچھ لوگ تھے، وہ ان میں خواتین کی بھی بڑی تعداد تھی جو سندھ اسمبلی پہنچنے میں کامیاب ہو گئے تھے، اور ان کو صبح ہی وہاں سے پولیس نے لیڈی پولیس کانسٹیبل کی مدد سے حراست میں لے لیا گیا تھا۔ 6 خواتین بتائی جا رہی تھی اور مجموعی طور پر تعداد 30 کے لگ بھگ آئی تھی، جبکہ کراچی پریس کلب سے جو سندھ اسمبلی جانے والا راستہ ہے وہاں پہ کچھ مرد حضرات نے، جی ڈی اے اور دیگر تنظیموں کے کارکنان نے پیدل جانے کی کوشش کی تھی، جس پر پولیس نے ان کو بھی حراست میں لے لیا تھا۔ اب سے کچھ دیر قبل جو جماعت اسلامی کے رہنما ہیں اسامہ رضی، انہوں نے اب سے کچھ دیر قبل اسٹیج پر اعلان کیا تھا کہ جن افراد کو صبح گرفتار کیا گیا تھا وہ دوبارہ اس احتجاجی مظاہرے میں وہ شریک ہو چکے ہیں، ان سے مذاکرات کے بعد ان کو ریلیز کروا لیا گیا ہے اور وہ سب احتجاجی مظاہرے میں شریک ہیں۔ اچھا، یہ بھی بتائے گا عبید کہ کسی بھی قسم کا خطاب سامنے آیا ہے حافظ نعیم الرحمان کا اور کمیونیکیٹ کیا جا رہا ہے کارکنان کو کہ پرامن رہے؟ جی بالکل، کارکنان جو قائدین ہیں ان کا یہی کہنا تھا کہ ان کا پرامن احتجاجی مظاہرہ تھا۔ سردار عبدالرحیم بھی کہہ چکے ہیں کہ پورے شہر میں کے مختلف علاقوں میں کنٹینر لگا کے جو سی ایم ہاؤس جانے والے راستوں کو روکا گیا ہے۔ یہ جی ٹھیک ہے، عبید شاہ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے نیو نیوز۔